शहर की रंगीन रातें पार्ट 2। उस लड़की का काम तूने उतार दिया है। तो अशरफ हंसने लगा, कहने लगा ये भी कोई पूछने वाली बात है। एक दफ़ा थोड़ी कई दफ़ा किया है, और भी बहुत सारी लड़कियां हैं। ये सुन के तो मैं पागल ही हो गया। फिर मैंने उससे कहा कि यार मेरा तू एक काम कर, मुझे वो लड़की पसंद है, मैंने भी उसके साथ करना है। अशरफ कहने लगा इसमें क्या मसला है, तुम्हें तरीका मैं बताता हूँ, तुम्हारा काम बहुत ही आसानी से हो जाएगा। मैंने कहा बताओ। फिर अशरफ कहने लगा वो लड़की वैसे भी बहुत लालची है, तुम उससे 5,000 रुपए दे देना खर्चे के नाम पे, क्योंकि वो गरीब भी है, उसका मियाँ इतना अच्छा कमाता नहीं है, तो लड़की खुद ही तुम्हारे पीछे पागल हो जाएगी। फिर मैंने कहा अशरफ अभी तो मेरे पास भी इतने पैसे नहीं हैं, अभी अभी तो मैं कराची आया हूँ, काम करूँगा। तो फिर मैंने कहा अशरफ तू उससे मेरी सिफारिश करना कि वो मेरा भी काम करे। फिर अशरफ कहने लगा यार वो असल में घरेलू लड़की, इसी तरह वो मानेगी नहीं, उससे खुद ही तुम्हें फंसाना पड़ेगा। वो फंस बहुत आसानी से जाती है, ये मुझे पता है, और हाँ ये पूरी बिल्डिंग को पता है, जो मालिक मकान है ना उसके साथ भी वो सेट है। फिर मैंने कहा यार अशरफ अभी तो इतने पैसे नहीं हैं। फिर अशरफ कहने लगा चलो मेरे पास एक और तरकीब भी है। मैंने कहा अब वो क्या, जल्दी बताओ। वो कहने लगा रात को मगरिब के बाद तो उसका शोहर आ जाता है, रात को मिलना बहुत मुश्किल है, और दिन में दोपहर में सब काम पे होते हैं, तो किसी को भी पता नहीं चलता। वो चुपके से मेरे घर आ जाती है और मैं उसके साथ वो वाला खेल खेल लेता हूँ। तो कल हम ऐसा करते हैं, कल मैं काम पे नहीं जाऊँगा, उससे मैं बुलाऊँगा और तू यहाँ पे नीचे होटल पे बैठ जाना। फिर ठीक 10 मिनट बाद मैं दरवाज़ा हल्का सा खोल दूंगा और फिर तू एकदम अंदर घुसाना। इसी तरह मेरा भी उस लड़की के सामने भरम रह जाएगा। मैं बोलूँगा मुझे नहीं पता ये कैसे आया है, तू आते ही उस लड़की पे गुस्सा करने लगना, कहना कि ये तुम लोग क्या कर रहे हो, मैं सबको बुला रहा हूँ। वो लड़की डर जाएगी तो इसी तरह वो तुम्हारा काम कर देगी, वरना यूसुफ मैं तुम्हें 5,000 रुपए दे सकता हूँ, लेकिन वो इतना जल्दी मानेगी नहीं, फिर भी तुम्हें टाइम लगेगा। वो तुमसे 25-30 हज़ार रुपए पहले खाएगी, उसके बाद वो नीचे जाएगी। फिर मैंने कहा हाँ यार ये तरकीब मुझे बहुत पसंद है, इसी तरह ही करते हैं। कल हम यही बात कर रहे थे कि मेरी चाची के मोबाइल नंबर से फिर फ़ोन आया। मैंने कॉल रिसीव की तो मेरी बहन सना थी। फिर मेरी बहन मुझसे खैर खैरियत पूछने लगी। मैंने उनसे कहा कि मेरे दोस्त अशरफ है, वो भी अशरफ को जानती थी क्योंकि हम तीनों एक ही स्कूल में पढ़ते थे। तो मेरी बहन कहने लगी ज़रा अशरफ से बात कराना। फिर मैंने अशरफ को फ़ोन दे दिया। फिर मेरी बहन उससे कहने लगी अशरफ तू मेरे भाई का ख्याल रखना, ये पहली दफ़ा कराची आया है तो इसको कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। फिर अशरफ को कहने लगे नहीं सना जी आप बेफिक्र हो जाएं, आपका भाई हमारा भाई है। मुझे कुछ अशरफ की बातों से शक पड़ा, शायद उसने मेरी बहन को पहले से ही सेट किया हुआ है, लेकिन मैं मजबूर था, मैं खामोश होकर बैठा रहा। फिर अशरफ उससे इधर उधर की बातें करता रहा और मेरी बहन भी उससे फ्री होकर बातें कर रही थी। फिर अशरफ उससे पूछने लगा कि अब आप कब आ रही हैं। फिर मेरी बहन कहने लगी कि पहले मेरी भाई की नौकरी लग जाए, कोई अच्छा सा काम लग जाए तो थोड़ी आमदनी तो हो, मैं भी आ जाऊंगी। ये सुन के तो मैं बहुत हैरान हुआ, क्योंकि मैंने तो अपनी बहन को कहा था कि मेरा जब काम लग जाएगा मैं तुम्हें बुला लूँगा। मैं तो ये समझ रहा था कि शायद वो यहाँ आना नहीं चाहती, मैं उसे बुलाऊंगा, लेकिन वो पहले से ही प्लानिंग करके बैठी हुई थी। अब ये मौका ठीक था कि नहीं मैं अशरफ से इस बारे में पूछता, क्योंकि कराची में मेरा इसके अलावा और कोई जानने वाला नहीं था। मुझे यकीन हो गया था कि अशरफ की और मेरी बहन की पहले से कोई ना कोई सेटिंग ज़रूर थी। फिर अशरफ ने फ़ोन बंद किया और मोबाइल मुझे दिया। मुझे कहा यूसुफ घर में खाना पड़ा हुआ है, तुमने फ्रिज में देखा तो वो घर वाला खाना खाओगे या हम होटल से ले लें। मैंने कहा यार अशरफ मैं वो घर वाला खाना खा लूँगा, कोई बात नहीं। फिर मुझसे अशरफ पूछने लगा यार यूसुफ वैसे तुमने सोचा क्या है, तुम यहाँ पे क्या काम करोगे। मैंने उससे कहा यार मुझे कुछ नहीं पता,
میں تو تمہارے ہاتھ سے یہاں پہ آیا ہوں، بس دیکھو کوئی اچھا سا کام مجھے بھی میرے لائق ملے جو مجھے لگوا دو یار، میں بہت پریشان ہوں۔ لاہور میں میں نے بہت کام ڈھونڈنے کی کوشش کی لیکن مجھے نہیں ملا۔ پھر اشرف کہنے لگا یار تو ایک کام کر، تو میرے ساتھ آ جا، یہ الیکٹریشین کا کام بہت اچھا ہے، میں مہینے کے 1.5-2 لاکھ روپے کما لیتا ہوں، میں گھر بھی پیسے بھیجتا ہوں اور یہاں بھی میں عیاشی سے رہتا ہوں۔ دیکھو اکیلے گھر میں رہتا ہوں، ورنہ جو بھی یہاں پہ بیچلر رہتے ہیں وہ 4-4 5-5 لوگ مل کے رہتے ہیں۔ میں کسی کے ساتھ رہنا پسند نہیں کرتا، تو میرا بچپن کا دوست ہے اسی لیے میں تمہارے ساتھ رہ لوں گا۔ پھر میں نے کہا یار اشرف مجھے تو الیکٹریشین کا کام کرنا بھی نہیں آتا، میں کیسے کروں گا؟ پھر وہ کہنے لگا تو بے فکر ہو جا، میں 3 مہینے میں تجھے تجربے کار کاریگر بنا دوں گا۔ پھر میں نے کہا یار اشرف 3 مہینے میں کھاؤں گا کہاں؟ اشرف کہنے لگا یار تو بے فکر ہو جا، میں روز کے تجھے 1000 روپے دے دیا کروں گا، اور رہنا تو نے ویسے بھی میرے ساتھ ہے، کھانا بھی ہم مل کے کھا لیا کریں گے، وہ 1000 روپے اپنے گھر بھیج دینا، اور میں ساتھ ساتھ تجھے کام بھی سکھاتا رہوں گا۔ یہ سن کے تو میں خوش ہو گیا، میں بھی یہی چاہتا تھا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے اشرف، صبح سے مجھے تو اپنے ساتھ کام پہ لے چل، لیکن ایک بات ہے، پہلے اس لڑکی کا کام، کیونکہ جب سے میں نے اس سے دیکھا ہے میرے دل و ذہن پہ چھائی ہوئی ہے، جب تک میں اس کا کام نہیں اتاروں گا مجھے سکون نہیں ملنے والا۔ پھر وہ کہنے لگا یار یہ کام تو بہت بڑا ہے، اس کے لیے تو کل چھٹی کرنی پڑے گی اور مجھے آج ہی جا کے اس کو بولنا پڑے گا، میں کل چھٹی کر رہا ہوں اور وہ تیار رہے۔ تو میں نے کہا یار اشرف کوئی بات نہیں، کل کے لیے چھٹی کر لیں، پرسوں سے ہم کام پہ لگ جائیں گے۔ پھر اشرف کہنے لگا تمہاری بہن ثنا کہہ رہی تھی کہ وہ بھی کراچی آنا چاہتی ہے، یار اگر وہ آنا چاہتی ہے تو تم اسے بلا لو، اگر تمہاری بہن یہاں پہ آ جائے گی تو ہمارے لیے فائدہ ہے، وہ ہمارے گھر کے کام کر دے گی، جیسے کھانا بنانا ہو گیا، کپڑے دھونا یا صفائی ستھرائی کا کام، ہمیں بہت فائدہ ہو جائے گا، یار ان کاموں میں بہت ٹائم لگتا ہے۔ اشرف کہنے لگا یار اگر پیسوں کا مسئلہ ہے تو میں تمہیں کل 20,000 روپے دے دیتا ہوں، تم اپنی بہن کو بلاؤ، وہ بھی مجھے کہہ رہی تھی کہ میرے بھائی کی اچھی سی نوکری لگ جائے گی تو میں آ جاؤں گی، اب تمہاری نوکری تو سمجھو لگ گئی ہے، وہ بھی بہت اچھی، خود کا کام ہے۔ یہ اب میں سمجھ گیا تھا کہ اشرف ایسا کیوں بول رہا تھا، اب وہ میری بہن کے پیچھے پڑ گیا تھا، لیکن میں اس کو کچھ بول نہیں سکتا تھا۔ میں نے کہا ہاں اشرف، سوچا تو میں نے بھی یہی ہے، لیکن میں یہ کام 1-2 دن کر کے تو دیکھوں، الیکٹریشین کا شاید مجھ سے نہ ہو یا مجھے مشکل لگے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں اپنی بہن کو بلاؤں بھی وہ بھی یہاں پہ آ کے پھنس جائے۔ پھر اشرف کہنے لگا ارے نہیں، یہ بالکل ہلکا کام ہے، تمہیں بالکل بھی مشکل نہیں لگے گا، اس کام میں مزہ آتا ہے، سارا دن گپ شپ ہوتی رہتی ہے اور کام کا کام بھی ہوتا ہے۔ میں نے کہا ہاں اشرف تو ٹھیک بول رہا ہے، میں کل ہی ثنا سے بات کر لوں گا، دیکھوں گا، پہلے مجھے 1-2 دن کام کرنے تو دے، وہ آنے کے لیے ویسے ہی بےتاب ہے۔ پھر وہ کہنے لگا ہاں یار ویسے بھی تمہاری امی اور ابو انتقال کر گئے ہیں، چاچا چاچی کے گھر کون رہتا ہے، وہ تمہیں کبھی بھی ترقی نہیں کرنے دیں گے، وہ تو اپنے بیٹے کو لگائیں گے نا کام پہ۔ میں نے کہا ہاں یار یہ تو صحیح کہہ رہا ہے، میں نے بھی یہی سوچا ہے کہ میں یہاں پہ سیٹ ہو جاؤں تو پھر میں اس کو بلا لوں گا۔ پھر اتنے میں پتہ ہی نہیں چلا، باتوں میں رات کے 10 بھی بج چکے۔ پھر اشرف کہنے لگا چلو یار گھر چلتے ہیں۔ ہم گھر آئے تو اشرف کے گھر پہ ایک ٹی وی بھی تھا۔ اشرف نے تھوڑی دیر ٹی وی دیکھا اور میں وہاں جا کے تھوڑی دیر ایسے ہی بستر پر لیٹ گیا۔ پھر اشرف مجھے کہنے لگا یار یوسف اب تو سو جا، پھر صبح کام پہ چلنا ہے۔ میں نے کہا یار اشرف کام پہ نہیں جانا، میں نے ابھی تو تمہیں بتایا کہ کل وہ والا کام کرنا ہے۔ پھر وہ کہنے لگا ہاں یار میں بھول گیا تھا، ٹھیک ہے۔ پھر میں اس سے پوچھا یار کوئی تمہارے پاس فلم پڑی ہوئی ہے، میں ٹی وی دیکھنا چاہتا ہوں۔ وہ کہنے لگا ہاں USB لگا لو، اس میں دیکھو کوئی ہوگی۔ دوستو اس کہانی کی اگلی قسط دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ تھینک